बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आदिल अवान और आप देख रहे हैं आदिल अवान 6 टीवी। आदिल अवान 6 टीवी की एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ हाजिर हैं। नाज़रीन इकराम, इब्तिदा में जब मुस्लिम बिन अकील कूफा आए और वहाँ के फ़िज़ा को अपने हक़ में देखा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लिख भेजा कि फ़ौरन कूफा आ जाएं। चुनांचे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु माँ अहलो अयाल रवानगी की तैयारियां करने लगे। अजीज़ और खैर ख्वाह नहीं चाहते थे कि आप कूफा जाएं। उन्हें यके बाद दीगरे सब ने रोकने की कोशिश की। सबसे पहले अब्दुर्रहमान बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और कहा कि आपका इराक जाना एक ख़तरनाक इक़दाम है, क्योंकि वहाँ यजीद का मुकर्रर करदा आमिल मौजूद है जिसके पास फ़ौजी ताकत है और ज़र्रो माल की कोई कमी नहीं। अवामुन नास दौलत के ग़ुलाम होते हैं, इसलिए मुमकिन है कि वही लोग जो इस वक्त बुलावा भेज रहे हैं बाद में आप ही के खिलाफ जंग पर आमादा हो जाएं। इब्न ज़ुबैर ने अर्ज़ की कि आप मक्का में रहकर ही खिलाफत की कोशिश करें, हम आपका साथ देंगे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बसिद्क़े दिल इस्तदा की कि आप कूफा तशरीफ़ ले जाने का इरादा मुलतवी कर दें, क्योंकि मौजूदा हालात में वहाँ जाना मुनासिब नहीं। बिलखसूस अहलो अयाल को ऐसे ख़तरनाक सफ़र में हमरा ले जाना सरासन खिलाफत मसलियत है। फिर फरमाया, मेरा दिल हरगिज़ नहीं मानता कि आप वहाँ जाएँ, मुझे तो इस इक़दाम में आपकी जान का खौफ नज़र आता है। अहले कूफा की बेवफाई और गद्दारी मुस्लिम है और फरेबकारी उनकी फितरत बन चुकी है, इसलिए उनकी इन बातों में ना आएँ। और अगर आपने जाना ही है तो पहले उन्हें लिखें कि कूफा से यजीद के तैनात करदा आमिल को निकाल दें और वहाँ की फ़ौज को अपने काबू में कर लें। अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो जाएं तो बेशक आप चले जाएं। वैसे मेरी राय में बेहतर यही है कि आप मक्का में ही रहें, क्योंकि हाँ आपकी जानो माल बिल्कुल महफूज है। अगर आपने जाने का इरादा कर ही लिया है तो बजाय इराक के यमन चले जाएं, वो एक महफूज मकाम है और वहाँ हमियाने अहले बैत की काफ़ी तादाद मौजूद है, इसलिए वहाँ आपको अपने मकसद में निस्बतन ज़्यादा कामयाबी होगी। नाज़रीन इकराम, लेकिन इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बखूबी समझ रहे थे कि यजीद की सल्तनत के किसी भी हिस्से में रहते हुए उसकी बैत के बगैर चारा नहीं। वो जानते थे कि बनी उमैया ने अपनी फ़ौजी ताकत के ज़ोर से एक दुनियावी बादशाहत कायम कर ली है, जिसके इस्तेहकाम के लिए वो हर मुमकिन वसीला इख्तियार करना जायज़ रखेंगे। ऐसे हालात में मक्का की रिहाइश या हरम के पनाह कोई फ़ायदा नहीं दे सकती थी। नाज़रीन इकराम, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर यह हकीकत बखूबी वाज़ेह हो चुकी थी कि उन्होंने इसलिए हक़ को आश्कार करने का यही बेहतरीन मौका समझा। चुनांचे अपने दिल से फ़ैसला करके रवाना हो पड़े। कुछ दूर गए थे कि आपके चचाजाद भाई जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कासिद उनका और हाकिम मदीना का ख़त लेकर आया, जिसमें दर्ज था कि आप मदीना तशरीफ़ ले आएँ, वहाँ आपकी जान और माल की हिफाजत का बंदोबस्त किया जाएगा। लेकिन मक्का मुअज़्ज़मा की तरह मदीना तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किसी ऐसे शख्स के लिए मौजू जाए पनाह न बन सकता था जो अमवी हुक्मरानों के वक्त की बैत के मुनकिर हों। इसका मुशाहिदा खुद यजीद ही के अहद में हो गया था, जब उसकी फ़ौजों ने इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर पहले हमला करके मदीना मुनव्वरा को तहबाला कर डाला था। चुनांचे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किसी ऐसी पनाह की पेशकश पर भरोसा न किया और आगे बढ़ते गए। नाज़रीन कराम, सोलबा के मकाम पर मोहम्मद बिन अशफ का भेजा हुआ कासिद मिला, जिसने मुस्लिम बिन अकील के कत्ल की खबर दी और उनका आखिरी पैगाम सुनाया। उस वक्त हमराइयों की अक्सरियत ने यह सलाह दी कि नाम मुसाद हालात में आगे बढ़ना बेसूद है, बेहतर है कि लौट चलें, वरना हमारा भी वही हशर होगा जो मुस्लिम का हुआ है। इस पर मुस्लिम के अजीज़ व अकारब ने बिगड़ कर कहा कि हम हरगिज़ वापस नहीं जाएंगे, बल्कि कूफा जाकर या तो अपने मकतूल भाई का बदला लेंगे या उसी की तरह जाने कुर्बान कर देंगे। चुनांचे सफ़र जारी रहा, मगर दीगर कबाइल के लोग साथ छोड़ गए और सिर्फ अपने ही ख़ानदान के अफराद रह गए। नाज़रीन इकराम, इब्न ज़ियाद को आपकी रवानगी की इतला मिल चुकी थी। उसने आपको रोकने के तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए थे। चुनांचे उसने आगे बढ़े तो कूफा को एक सरदार हुर बिन यजीद तमीमी 1000 सवार के साथ आगे आया और कहा कि हमें हुक्म मिला है कि आपको कूफा में इब्न ज़ियाद के सामने ले जाएं। हज़रत इमाम हुसैन ने जवाब दिया कि आप लोगों ने खुद ही मुझे अपने यहाँ बुलाया था, अगर तुम अपने अहद पर कायम हो तो मैं वापस चला जाता हूँ। लेकिन हुर ने रास्ता रोक लिया। इसी असना में एक दूसरा लश्कर उमर बिन साद की सरकर्दगी में आ पहुँचा। इब्न साद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का करीबी रिश्तेदार था। उसकी दिली ख्वाहिश थी कि मसालियत की कोई सूरत पैदा हो जाए, मगर इब्न ज़ियाद की हठधर्मी के सामने कोई पेश न हुई। इसके बाद इब्न ज़ियाद ने उमर बिन साद को हुक्म भेजा कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने यजीद की बैत पेश करो, अगर कबूल कर लें तो बेहतर, वरना उन पर पानी बंद कर दो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किसी कीमत पर भी
یزید کی خلافت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ تھے، اس لیے اپنے زیاد کو لکھا کہ میں واپس چلا جاتا ہوں، تم مزاحمت نہ کرو، لیکن وہ بیعت کے لیے تیار تھا اور اس نے کہا کہ میں نے بیعت ہی لینی ہے۔ چنانچہ جواب میں لکھا کہ سوائے میرے حکم کی تعمیل کے کوئی دوسری صورت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، کربلا کے لکودک صحرا میں آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پانی بند کر دیا گیا۔ بچے پیاس سے بلک رہے تھے اور نوجوان نڈھال ہو رہے تھے، مگر ظالموں کے دل پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اسی اثناء میں شمر ذیل جوشن فوج کا ایک مزید دستہ لے کر آ پہنچا، جس سے زیاد نے ہدایت کی تھی کہ اگر ابن سعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جنگ کرنے میں لیت و لیل کرے تو اسے برطرف کر کے خود کمان سنبھال لینا۔ شمر کی آمد سے حالات اور زیادہ خراب ہو گئے۔ ناظرین کرام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ جنگ ناگزیر ہو گئی ہے تو اپنے 72 جانثاروں کے ساتھ مقابلے کو نکلے۔ 10 محرم 61 ہجری میں کربلا کے میدان میں دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھی بڑی بہادری سے لڑے، مگر 4000 مسلح لشکروں کے سامنے 72 آدمیوں کی مختصر سی جماعت کیا حیثیت رکھتی تھی۔ تھوڑے ہی عرصے میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے سب جاں باز شہید کر دیے گئے۔ ایک شکی القلب نے بڑھ کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر مبارک کو تن سے جدا کر دیا اور نیزے پر چڑھا کر یزید کے پاس بھیج دیا۔ اس معرکے میں علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ اہل بیت کے تمام مرد کام آئے، اور یہی علی بن حسین بعد میں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے مشہور ہوئے۔ ناظرین کرام، کہتے ہیں کہ سر مبارک اور اہل بیت کے مستورات کا لٹا ہوا قافلہ یزید کے پاس پیش کیا گیا تو اس کے بھی آنسو نکل آئے، اور عراقیوں سے کہا کہ اگر تم حسین کو قتل نہ کیا ہوتا تو میں تم سے زیادہ خوش ہوتا۔ ابن زیاد پر خدا کی لعنت ہو، اگر میں موجود ہوتا تو خدا کی قسم حسین علیہ السلام کو معاف کر دیتا، خدا ان پر رحمت نازل فرمائے۔ ناظرین کرام، یزید نے اہل بیت کے ستم رسیدہ قافلے کو اپنے محل کے حرم سرائے میں اتارا اور 3 دن مہمان رکھنے کے بعد بڑی تعظیم و تکریم کے ساتھ رخصت کیا۔ حادثہ کربلا میں ان کا جو مالی نقصان ہوا تھا اس کی دگنی تلافی کر دی۔ امام حسین علیہ السلام کے قتل سے اگرچہ یزید بری ذمہ نہیں ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ اس کے ساتھ جنگ کی زیادہ تر ذمہ داریاں ابن زیاد پر عائد ہوتی ہے۔ یزید نے اسے صرف بیعت لینے کا حکم دیا تھا، نہ کہ قتل و غارت اور خون ریزی کا۔ ناظرین کرام، واقعہ کربلا نے دنیا اسلام میں ایک ہی جان برپا کر دیا۔ جگر گوشہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس بے دردانہ قتل کو کوئی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا۔ گھر گھر صف ماتم بھیج گئی۔ تمام عالم اسلام میں بنی امیہ کے خلاف نفرت اور حقارت اور غم و غصے کی ایک لہر دوڑ گئی۔ لوگ پہلے ہی یزید کو ناپسند کرتے تھے، اس جاں گداز واقعے کے بعد زیادہ خلاف ہو گئے۔ اگرچہ حاکم قوم کی قوت اور جبروت کے خوف سے فوری طور پر عوام نے کوئی اقدام نہ کیا، مگر اندر ہی اندر کئی تحریکیں پیدا ہو گئیں جنہوں نے بالآخر سلطنت بنو امیہ کا تختہ الٹ کر رکھ دیا اور امویوں کو بے دردی سے صفاقی کے ساتھ ذبح کیا گیا کہ تاریخ میں اس کی نظیر ملنا مشکل ہے۔ یزید کی خواہش تھی کہ وہ واقعہ کربلا کے بعد اس قسم کا کوئی اور ناخوشگوار حادثہ پیش نہ آئے۔ اسے صرف اہل حجاز کی طرف سے خطرہ تھا، چنانچہ اس نے خوشنودی حاصل کرنے کے لیے انعام و اکرام کی بارش کر دی، مگر اس بارش کے باوجود بھی وہ حجازیوں کے دلوں پر قبضہ نہ کر سکا اور جگہ جگہ اس کے خلاف بغاوتیں شروع ہو گئیں۔ اسی اثناء میں حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی بیعت سے انکار کر کے خود خلافت کا دعویٰ کر دیا۔ اہل حجاز نے ان کے دعوی خلافت پر ان کو خوش آمدید کہا اور دھڑا دھڑ ان کی بیعت شروع کر دی۔ مدینہ کے لوگ اس بیعت میں پیش تھے، چنانچہ اجتماع کر کے مدینہ کے انبیوں پر حملہ کر کے انہیں شہر بدر کر دیا۔ ناظرین کرام، یزید نے یہ حالات سنے تو بہت پریشان ہوا اور مسلم بن عقبہ کی ماتحتی میں 12,000 شامیوں کی فوج اہل مدینہ کی سرکوبی کو بھیجی۔ مسلم نے رؤسائے مدینہ کو بلا کر کہا کہ اگر وہ 3 دن کے اندر اندر سرکشی سے باز آ جائیں تو ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچائی جائے، ورنہ نتائج بہت برے ہوں گے۔ مدینہ والوں نے اس دھمکی کی کوئی پرواہ نہ کی اور ڈٹے رہے۔ مسلم نے حملہ کر کے انہیں شکست دی اور قتل عام کا حکم دے دیا۔ چنانچہ مدینہ الرسول میں نابکار شامیوں سے کئی روز تک قتل و غارت اور لوٹ مار کا بازار گرم رہا۔ باشندان مدینہ کی اکثریت تطیق کر دی گئی اور جو باقی بچے انہوں نے اطاعت قبول کر لی۔ ناظرین کرام، سانحہ کربلا کے بعد مدینہ الرسول کی تباہی یزید کا دوسرا سیاہ کارنامہ ہے۔ ناظرین کرام، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے آپ کی نالج میں اضافہ ہوا ہوگا۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل عادل اوان 6 ٹی وی کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کر دیں تاکہ نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔
اللہ حافظ.